सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। इमरान खान साहब की हुकूमत ने एक और वफाकी बजट पेश कर दिया है और अब इसके बाद सूबे अपना अपना बजट पेश करेंगे। इमरान खान साहब आज लाहौर थे, जहां ना सिर्फ उन्होंने बजट जो पंजाब हुकूमत अपना पेश करेगी उससे मुतल्लिक पंजाब हुकूमत और चीफ मिनिस्टर के साथ उनकी गुफ्तगू हुई, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ने कोरोना से मुतल्लिक भी जो पंजाब हुकूमत के इक़दाम हैं अब तक और आइंदा की क्या हिकमत अमली होगी उससे मुतल्लिक भी वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई। बजट दरअसल एक ऐसा गोशवारा है जिसमें हुकूमत रियासत की आमदन और हुकूमत अपने अखराजात का तयन करके कौम के सामने रखती है। लेकिन कोई हुकूमत माजी करीब में अगर हम देखें तो वो अपने बजट के ज़रिए से को बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल नहीं कर सकी। बजट के ज़रिए से यानी बजट पेश करके वो बहुत अवामी पजीराई हासिल नहीं कर सकी। माजी में तकरीबन तमाम हुकूमतें अगर हम 10, 15, 20 साल में देखें तो हर हुकूमत को बजट पेश करने पर तनकीद का सामना करना पड़ा है और उस बजट को अवाम दुश्मन बजट कहा गया है। ये जो बजट इमरान खान साहब का दूसरा बजट, इसके बारे में माहिरीन क्या राय रखते हैं और इसके बाद अब इमरान खान साहब ने याद रहे 3 और बजट पेश करने हैं, 2021, 22 और 23। तो अब 2 बजट वो पेश कर चुके हैं, 3 बजट उन्होंने और पेश करने हैं और आप समझ लें कि 3 और ऐसे खेल हैं जिसके अंदर इमरान खान साहब ने अपना लोहा मनवाना है। तो अब ये जो बजट है ये कहाँ खड़ा है इस वक्त इमरान खान साहब की शोहरत को लेके और उनकी हुकूमत की पॉपुलैरिटी को लेके। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, पाकिस्तान के इंतहाई मोतबर सीनियर माहिर मईशत हैं। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। और नज़ीर लगारी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। और नज़ीर लगारी साहब से मैं आगाज़ करता हूँ। बजट का एक तो मुआशी पहलू है और एक बजट का सियासी व अवामी पहलू है। तो जो सियासी और अवामी पहलू है उस पर ज़रा लगारी साहब से बात करते हैं। लगारी साहब, सर कुछ समझ आया बजट आपको? अभी समझने की कोशिश कर रहे हैं, बजट डॉक्यूमेंट्स पर नज़र डालते हैं और फिर सोचना शुरू कर देते हैं कि अब इस पर क्या होगा। इसलिए कि पहले तो होता था ऐसा कि बजट जो है वो खसारे के बजट पेश किए जाते रहे। हमारी हालिया यादाश्त जो है पिछले 10-15 साल की, जैसे आपने बताया, ऐसा होता था कि खसारे के बजट पेश होते थे, लेकिन एस्टिमेट्स लगाने में इतना ओवर एम्बिशियस होकर एस्टिमेट नहीं लगाए जाते थे जितना यहाँ लगाए गए हैं। जो उन्होंने पिछली दफ़ा टारगेट्स मुकर्रर किए थे वो अचीव नहीं हुए, बल्कि बुरी तरह फेलवर हुआ और वो वहाँ तक नहीं पहुँच सके। इस मरतबा भी जो एस्टिमेट्स लगाए गए हैं वो ऐसे तवक्कुआत के साथ हैं, ऐसी तवक्कुआत कि जिनका खला में, फ़िज़ा में, ज़मीन पर कहीं भी उनके पूरे होने की तवक्कुआत नज़र नहीं आ रही हैं। मैंने बताया था कि जनाब इन्होंने कहा कि हम रिमिटेंसेस को हम 21 अरब डॉलर तक या उससे कुछ ऊपर तक ले जाएंगे। हमें तो कहीं से भी नज़र नहीं आ रहे हैं रिमिटेंसेस कैसे आएंगी। सऊदी अरब में, यूएई में, कतर में, कुवैत में, बहरीन में और इसके अलावा यूरोपीय ममालिक में, खुद अमेरिका में, कनाडा में जो लोग रिमिटेंसेस आपको भेजते थे वो तो लॉकडाउन में बैठे हुए हैं। और सऊदी अरब में और यूएई से रोज़ाना कॉल्स आती हैं, रोज़ाना बात करते हैं लोग कहते हैं कि जनाब हम बहुत बुरी हालत में हैं, हम 3-3 महीने से किराया नहीं दे सके हैं, हम यहाँ आ नहीं सकते हैं, इसलिए कि हमारा जो एयर फेयर था वो तकरीबन उस वक्त 800 रियाल होता था, अब 2200 रियाल हो गया है। लोगों की ये हालत है कि वो आपको 1 रुपया 1 रियाल भेजने की पोजीशन में नहीं है और आप उनसे 21 अरब डॉलर की तवक्को लगाए बैठे हैं, ये जाने बगैर कि ये कोरोना कब तक रहेगा। और क्या आपकी तरह सारे लोग ऐसे होंगे जो कोरोना के लॉकडाउन को ओनरशिप नहीं देंगे या आपकी तरह इसी तरह बढ़ने देंगे कि जनाब कोरोना जो कुछ करता है करे, हमने तो मईशत को संभालना है, फिर ना आपसे मईशत संभलेंगी, ना अमवात संभलेंगी, ना कोरोना के केसेस संभलेंगे। कोई चीज़ आपके हाथ में हाथ बाग पर है, न पाहे रकाब में।
ये सूरत हाल है हमारी सियासी हिकमत अमली की। तो हम तो इस तरह से कर रहे हैं, हमारे इनको अगर पॉपुलरिटी भी कोई चाहिए थी, उसके लिए भी कुछ सेंस होती है, कोई चीज़ होती है, लोगों को कोई चीज़ देते हैं आप, वो नहीं दी है। और दो जो मेन फैक्टर हैं आपके, एग्रीकल्चर और मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर जो है, इनको बुरी तरह से नज़रअंदाज किया है। और फिर आपने बताया ही नहीं है कि जनाब जिन करोड़ीज को नवाजा गया है पिछले 2-3 सालों में, या उससे और भी बढ़ा लें, कुछ और सालों में लोगों को नवाजा गया, वो पाकिस्तान की मैशत के लिए मुफीद था या ज़रार रसा था। आपने लोगों को सब्सिडी दी और उन लोगों ने कितनी एक्सपोर्ट्स की हैं। फिर यहाँ ग्राउंड पर आपके अपने मुल्क के अंदर कितनी बड़ी महंगाई आई। और अब जो है आप सुन रहे हैं, आपको खुद मालूम हो रहा है, दुकानदार कह रहे हैं कि भाई हम 70 रुपए शुगर नहीं बेचेंगे। शुगर की प्राइसेस जो हैं वो 90 और 80 और 85 और 90 के दरमियान चल रही हैं। लोगों की जिंदगी अजीरन हो गई है, यहाँ पर भी कमाई और उसके बाद सब्सिडीज भी आपने इनको दी हैं। यही आटा क्राइसिस हुआ, यही टमाटर क्राइसिस हुआ, यही सब्जियों का क्राइसिस हुआ। वो जो गरवर है वो तो कह रहा है यार मुझसे तो 1 रुपए किलो के हिसाब से ये लेकर गए हैं, अपना आलू लेकर गए हैं, 2 रुपए के हिसाब से टमाटर लेकर गए हैं, और इस तरह से जो बाकी सब्जियां मुझसे लेकर गए हैं। और जब वो मार्केट में पहुंचती हैं तो लोगों के हाथ में नहीं आती हैं। लोग जो है उनकी कीमतों के बारे में सोचते रहते हैं कि कितने की 50 रुपए किलो जो है यहाँ पर फेयर लिस्ट हमें मिलती है जहाँ हम रहते हैं, तो 50 रुपए किलो आलू बिक रहा है, 50 रुपए किलो जो है वो प्याज बिक रहा है। तो ये कहाँ जा रहा है पैसा, किस मद में जा रहा है? हुकूमत ने कभी इस बात की ना तो तफ्तीश की, ना जानने की जरूरत महसूस की। बहरहाल ये इसको अगर अवाम को कहा जाएगा तो अफसोस ज्यादती होगी। अच्छा, अब चूंकि इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा सियासी बयानिया वोट हासिल करने के लिए वो साबका हुकूमतों के कर्ज लेने से मुताल्लिक था, यानी साबका हुकूमतों ने बहुत ज़्यादा कर्जा लिया, 6000 अरब से कर्जा इमरान खान साहब के बकौल वो 30,000 अरब तक पहुंचा दिया। और उनका यह दावा था कि वो ना सिर्फ इस कर्जा जो है जो माजी में लिया गया उसको उतारेंगे, बल्कि मईशत को इस्तेहकाम भी देंगे। तो इमरान खान साहब ने मई 2019 में एक दावा किया था, वो दावा मैं चाहूँगा ज़रा आपको सुनवाएं, फिर उस पर बात करते हैं डॉक्टर साहब। हमें जब हुकूमत मिली तो पाकिस्तान का कर्जा 30,000 अरब था। 60 सालों का पाकिस्तान का कर्जा 6,000 अरब था। 10 सालों में इन दोनों जमातों ने 6,000 से 30,000 पे लेके गए। और इंशाल्लाह अगर हम जब हमारी टर्म ख़त्म होती है तो हम 30,000 से अगर 20,000 अरब पाकिस्तान का कर्जा कर देते हैं तो इससे कामयाब हुकूमत आई नहीं होगी पाकिस्तान की तारीख से। राइट, डॉक्टर फारूक सलीम साहब, बहुत अच्छी ख्वाहिश है और हम सब दुआ गो हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम 30,000 सारा ख़त्म ना कर सके, तो अगर हम 20,000 भी कर दें तो ये वाकई बहुत बड़ी कामयाबी होगी। लेकिन फैक्ट्स तो ये बता रहे हैं कि इन्होंने उतना कर्जा 2 साल में ले लिया जितना शायद PMLN ने 5 साल में लिया। तो इन्होंने 30,000 को 20,000 पे क्या लाना था? ये तो 30,000 को भी शायद 35-40 पे लेकर चले गए होंगे। जी आमिर साहब, पहली बात तो ये है कि जो बजट आया है मैं समझता हूँ कि उसमें किसी को घबराने की कतन कोई ज़रूरत नहीं है। और उसकी वजह यह है कि इस बजट के अंदर सिर्फ एक हकीकत है और बाकी सारे अफसाने हैं। तो अफसानों से डरना नहीं है। ये बिल्कुल आम आदमी के हवाले से इररेलेवेंट बजट है, ज़मीनी हकीकत के हवाले से इररेलेवेंट बजट है। इसका ना तो कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा और ना ही कोई नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। तो ये 1-2 दिन में हम सब लोग भूल जाएंगे कि बात शुरू हो जाएगी। इसमें हकीकत जो मैंने कहा कि एक हकीकत है, वो हकीकत ये ज़रूर है कि करंट अकाउंट का खसारा जो PMLN छोड़ के गई थी वो 20 अरब डॉलर का था और PTI की हुकूमत ने पिछले 20-22 महीनों में उसको 3 अरब पे ले आए हैं। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इसके अलावा आमिर साहब, इसके अलावा आप सारा बजट छान के देख लीजिए, कोई एक फिगर भी हकीकत के नज़दीक नहीं है, सब अफसाने हैं। आपने कर्जा जात का जिक्र किया, बिल्कुल ठीक, 6,000 अरब का कर्जा 60 सालों में, और ये फिर PMLN 30,000 अरब पे ले गई। और ये पिछले 23 महीनों में इसमें तकरीबन 13,000 अरब का इजाफा हुआ है सिर्फ 22-23 महीनों में। यानी कि आप अंदाजा कीजिए कि औसतन रोजाना की बुनियाद पे पार्टी 5 अरब रुपए का इजाफी कर्जा लिया करती थी। उस वक्त भी हम रोते थे कि बहुत ज्यादा है।
پھر PMLN آ گئی، وہ 8 ارب روپے روزانہ کا قرضہ لیا کرتی تھی، اور پچھلے 23 مہینوں کا ریکارڈ ہے 18 ارب روپیہ روزانہ کا۔ تو پچھلے 70 سال کے معاشی ریکارڈ قرضہ جات کے حوالے سے ٹوٹ چکے ہیں۔ ہمیں صرف 30,000 ارب تک بتایا گیا ہے، حماد اظہر صاحب نے ذکر کیا، اگلا 13,000 جو ہے اس کا ذکر نہیں تھا۔ پھر ایک اور افسانہ سن لیجئے، ہمیں بتایا گیا کہ بجٹری خسارہ ان کا تھا، وہ بڑا برا خسارہ تھا، اور اس کی وجہ سے PTI کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور وہ خسارہ تھا 2,300 ارب کا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ حماد اظہر صاحب کی اسپیچ میں انہوں نے تقریر میں خود سے کہا، اور اس کے ایگزیکٹلی 6 منٹ کے بعد حماد اظہر صاحب نے فرمایا کہ اس سال کا بجٹری خسارہ 3,437 ہوگا۔ 3,437۔ تو اگر 2,300 برا تھا تو آپ سوچ لیجئے 3,437 کا کیا حال ہوگا۔ پھر سرکولر ڈیٹ کا مجھے یاد ہے اگست 2018 میں پاور ڈویژن والوں نے ہمیں بریفنگ دی کہ سرکولر ڈیٹ 1,200 ارب کا چھوڑ کے جا رہی ہے PMLN۔ یہ حماد اظہر صاحب نے بھی بتایا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ پچھلے 22 مہینوں میں یہ 1,200 ارب سے 2,000 ارب پہ پہنچ چکا ہے، یعنی 100 ارب روپیہ اضافی پچھلے 22-23 مہینوں میں آیا۔ اب باقی وہ ایک افسانہ اور ہے کہ ہمارا ریونیو کا ٹارگٹ جو ہے، جو ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ ہے، وہ 4,900 کا ہوگا۔ بھیا 3,900 ہم نے اکٹھا کیا ہے، ہمیں حکومت خود بتا رہی ہے۔ آپ خود سے کہہ رہے ہیں کہ معیشت کی گروتھ جو ہے وہ 2.1 پہ ہوگی۔ یہ میں نے نہیں کہا، یہ تقریر میں کہا گیا۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ 2.1% کی رفتار سے ہماری معیشت گرو کرے گی، لیکن ہمارے ٹیکس ریونیو 25% بڑھ جائیں گے۔ اس کو کہیں کالا جادو چاہیے ہوگا۔ کالے جادو کے بغیر اگر معیشت آپ کی 2.1% بڑھ رہی تو آپ کے ٹیکس کی ریونیو 25% نہیں بڑھ سکتے۔ سر یہ غلطی کہاں پہ ہوئی ہے؟ میں ذرا شاہد حسن صدیقی صاحب کو بھی شامل کر لوں۔ شاہد حسن صدیقی صاحب، یہ غلطی کہاں پر ہوئی ہے حکومت سے کہ وہ حکومت جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے 30,000 ارب کے قرضے میں سے 10,000 اتار کے کہہ رہی تھی کہ ہم کم از کم 5 سالوں میں اس کو 20,000 ارب تک لے کر آئیں گے، وہ حکومت اپنے پہلے 2 سالوں میں 30,000 کو 40,000 ارب پہ لے کر چلی گئی۔ یہ غلطی کہاں ہوئی ہے عمران خان صاحب کی حکومت سے؟ شکریہ، لیکن میں چند حقائق اور بتا دوں تاکہ پھر وجوہات بڑے آسان ہو جائے گا۔ دیکھیے، اس حکومت کو جو معیشت کی شرح نمو ورثے میں ملی تھی وہ 17 میں تھی 5.2 اور 18 میں تھی 5.5%، یہ ریکارڈڈ ہے۔ 2019 میں یہ گر کے 1.9% ہو گئی، اور اس وقت کورونا نہیں تھا۔ تو یہ جو 1.9% ہے، یہ 59 برسوں میں 5ویں بدترین کر دی ہے۔ دوسرا یہ کہ 2020 میں فروری تک 2% گروتھ کی توقع تھی، جو کہ میرے خیال سے جو ہے وہ 60 برسوں میں 6ویں بدترین ہوگی۔ بیرونی سرمایہ کاری 2018 میں جو اعداد و شمار ہیں، اس کی ذمہ داری میری ہے کیونکہ وہ اسٹیٹ بینک سے لیے ہے۔ 2018 میں پاکستان میں مجموعی بیرونی سرمایہ کاری آئی $5,700 ملین، اور 2019 میں 250 ملین ڈالر، 94% ریڈکشن ہو گیا۔ تو کیا تماشا ہوا ہے کہ 5,700 ملین سے 250 ملین تک سرمایہ کاری آ گئی۔ افراط زر جو 3 سال 16, 17, 18 میں 4% تھا، وہ 14.2 کو ٹچ کر کے چلا گیا۔ تو بنیادی سوال جو پیدا ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو قرضوں کا بھی میں اگر آپ کو ایک جملے میں بتا دوں کہ پچھلے جو 10 برس تھے اس میں قرضے بڑھے تھے 2,300 ارب روپیہ سالانہ، ان کے دور میں بڑھے 7,200 ارب روپیہ سالانہ، یعنی 3 گنے۔ اب آپ بیرونی قرضے پچھلے 10 برسوں میں بڑھے تھے 4.9 ارب ڈالر سالانہ، جس کی تحقیقات ہو رہی ہے، ان کے دور میں بڑھ گئے 8.5 ارب ڈالر سالانہ، دگنے۔ تو اب اور تو میں بہت سی تفصیل میں جا سکتا ہوں، لیکن اب جو آپ کا سوال ہے میں چاہتا ہوں اس کی طرف آ جائیں۔ دیکھیے، پہلی چیز یہ تھی کہ ان کی جو پالیسی بہت زیادہ واضح ہو گئی کہ طاقتور طبقوں کو، ٹیکس چوری کرنے والوں کو مراد دیں قانون بنا کر، اور عوام کو کچلیں قانون کو توڑ کر۔ یہ اس کی میں ذمہ داری قبول کر رہا ہوں جو میں کر رہا ہوں۔ اگر آپ نے 3 ٹیکس ایمنسٹی دے دی، آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم ٹیکس ایمنسٹی پچھلی بھی تحقیقات کریں گے، انہوں نے ٹیکس ایمنسٹی 3 آنے کے بعد، جس میں یہ بھی تھا کہ چوری کا پیسہ آف شور میں جو ہے ججز ہوں، حکمران ہوں، جنرلز ہوں، سیاستدان ہوں، سب کا معاف ہو گیا، وہی پیسہ رکھتے ہیں۔ تو جب آپ 3 ٹیکس ایمنسٹی لے آئیں گے، اور جو بلڈنگ کھڑی ہے
सामने आपके मौजूद है पाकिस्तान के अंदर, उस पर आपने कहा जी 1.5% दे दें, बाकी सारा माफ हो गया, और अगर आप बैंक में पैसा रखें उसका मुनाफे पर आपको देना पड़ेगा 15% टैक्स। जो चोर है जिसकी प्रॉपर्टी पर वो आपने 1.5% दिया। फिर एक क्लॉज रखी गई थी, कानून था कि जो लोग इससे फायदा नहीं उठाएंगे इस एमनेस्टी से, उसकी तफसीलात हुकूमत के पास रिकॉर्ड में मौजूद है। तो बिल्कुल सही बात है। मैंने सिर्फ ये किया कि उसकी कैलकुलेशंस कर ली, उससे 900 अरब रुपया आ सकता है। मगर पीटीआई के एक सेनेटर कहते हैं जी हमें भी पता है आ सकता है, लेकिन टाटा तबके नहीं करना दे रहे, तो हम क्या करें। मैंने उनको सिर्फ ये कहा था कि भाई एक आदमी ने 1 करोड़ रुपया कौमी बचत स्कीमों में लगाया हुआ है, नेशनल कौमी रिजर्व वाले कह रहे हैं, उसने डिक्लेयर नहीं किया, तो आपको क्या मजबूरी है कि आप उसको खत नहीं लिखते कि आप ये पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। तो जब आप ताकतवर तबकों को नवाजेंगे कानून तोड़कर, सही जो कानून आवाम को पूछ लेंगे तो फिर यही होगा। और अगर एक जुमला आप इजाजत दें तो और कह दूं जी, इन्होंने कहा था कि 100 रोज के अंदर हम अगर बदली टैक्स की पॉलिसी लाएंगे, तो ये तो 5 साल में भी नहीं लाएंगे। मैं आपको लिख के देता हूँ, क्यों कि मैं आपको कहता हूँ हाँ, इनकी वफाकी काबिनेट इसके लिए तैयार नहीं है, जिनको इन्होंने खुद फिट किया है, इनके अपने मेंबरान नहीं है। तो मैंने एक स्टेटमेंट जनवरी में दिया था, जो कोरोना नहीं था, और वो ये था कोरोना से पहले इस हुकूमत के 5 साल में औसत शरह नमू उससे कम रहेगी जो इनको वित्त में मिली थी, और अफराद दर उससे दुगनी रहेगी, और कर्जे 20,000 होंगे तो 50,000 में जाने वाले हैं। आपके सामने नजर आ। लेकिन सिद्दीकी साहब ये जरा शॉर्टली बताए ना, ये गलती, यानी जो हुकूमत कर्जे कम करने चली थी उस हुकूमत ने कर्जे चढ़ाना शुरू कर दिए। इनको खुद भी तो नजर आ रहा होगा ना कि हम तो कहते थे कि हम कर्जे कम करेंगे, हम तो हर गुजरते महीने के साथ कर्जों में इजाफा कर रहे हैं, तो गलती का एहसास नहीं हो पा रहा क्या? सियासी बयानात थे, उनका कोई इरादा नहीं था लूटी की दौलत को लाने का, उनका कोई इरादा नहीं था सरमायाकारी लाने का, उनका कोई इरादा नहीं था मईशत को बढ़ाने का। बुनियादी तौर पर ये सोचा है कि 2-3 साल तो लग जाएंगे चोर डाकू में, बाकी जितनी आइंदा है वो कोरोना में चली जाएगी, और 5 साल के बाद कहेंगे आपने तो हुकूमत की इंटेंशंस को ही चैलेंज कर दिया है लगारी साहब। ये तो सिद्दीकी साहब ने वैसे ही नॉक डाउन, यानी हुकूमत की इंटेंशंस को वो कह रहे हैं कि शायद इनकी नीयत ही नहीं थी, ये तो सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट था। लोगों से पहले वोट लिए, फिर उनको वोट बैंक को इंटैक्ट रखने के लिए पहले भी चोर कहते रहे, आज भी चोर कहते रहे, लेकिन इनकी नीयत ही नहीं है शायद चीज़ों को ठीक करने की। लगारी साहब बिल्कुल ऐसा है कि ये दोनों जो काबिल एहतराम माहिरीन मुआशियात हैं, फरूख सलीम साहब भी और डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब भी, इनका तज्जिया जो है वो मैं उससे 100% इत्तेफाक करता हूँ। असल मसला ये है कि इनके अंदर, इनके मन में, इनके इंटेंशन में, इनकी नीयत में आम आदमी को डिलीवर करने का कोई कंसेप्ट था ही नहीं। आम आदमी पर इनका कोई भरोसा था ही नहीं, आम आदमी को इन्होंने कुछ देना था ही नहीं। असल में ये एक मखसूस ग्रोह तबके अफराद को नवाजने के लिए और उनकी ताकत के जरिए, उनके धन के जरिए, उनके तैयारों के जरिए, उनकी सारी इन्वेस्टमेंट के जरिए ये बरसरे इक़्तिदार आए, और जिस तरह से मैनिपुलेशन हुई, जिस तरह से ले दे हुई, जो कुछ भी होता रहा, असल में उन तबका था। अब आप देखें कि वजारतें जिन लोगों के पास हैं उनका डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट जो है इंटरेस्ट का, वो उनके साथ डायरेक्ट है, यानी वो फैसला साजी में मरकजी हैसियत रखते हैं। जिन लोगों ने मुल्क को लूट कर अपने घर के खजानों को भरना हो, उनका डायरेक्ट इंटरेस्ट है, और डायरेक्ट इंटरेस्ट के साथ वो बैठे हुए हैं, और दाएं बैठे हैं, बाएं बैठे हैं, इधर बैठे हैं, उधर बैठे हैं, तो सारे मामलात में जो खुद ये इन्वेस्टिगेट कराते हैं उनके नाम आ जाते हैं, और उनके साथ बात पुरस नहीं होती है। ये हुकूमत बिल्कुल हमारी सादा जुबान में कहते हैं बेनकाब हो चुकी है, या उरियां हो चुकी है कि ये हुकूमत मखसूस तबके के इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए आई थी, मासस को सर्व करने, मुल्क को सर्व करने, स्टेट को सर्व करने, पाकिस्तान की रियासत के इदारों को सर्व करने नहीं आई थी। इनका सारा टारगेट था जिन लोगों को नवाजना, वो नवाजे जा रहे हैं, अब भी नवाजे जा रहे हैं। उनकी दौलत जो है माशाल्लाह रोज अफजू तरक्की कर रही है, और उनके तो घर भरे जा रहे हैं, अब भी भरे जा रहे हैं। अब अगर जाएं आप, असम्बलिंग प्लान के किन लोगों के लगे हुए हैं, गांवों की असम्बलिंग कौन कर रहे हैं,
जो गाड़ियां 9 लाख रुपए की थी वो 23, 24, 25 लाख रुपए में किन लोगों की जा रही हैं? और जो लोग कह रहे हैं कि जनाब प्लीज हमें इंपोर्ट करने दें, हम लेकर आते हैं 8-9 लाख रुपए की गाड़ियां, यही जो यहाँ पर वो भाई हमारी जो लोकल इंडस्ट्री है, भाई लोकल इंडस्ट्री कहाँ से आ गई? ये तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री नहीं है, असेंबलिंग इंडस्ट्री है। 90% इनके पुर्जाजात बाहर से आते हैं और ये यहाँ बने हुए हैं और यहाँ क्योंकि बैठे हुए हैं हुकूमत में, इसलिए ये अब मजे कर रहे हैं और आगे भी शायद मजे करते रहेंगे। राइट फरूख सलीम साहब, ब्रेक से पहले सर आपसे, यानी हुकूमत ने ये जो 2 साल में मौशी पॉलिसियाँ बनाई हैं इनके ऊपर बड़ी तनकीद हुई है, अपोजिशन भी कर रही है, जो मईशत के एक्सपर्ट लोग हैं वो भी कर रहे हैं, अवाम तो जारी बात है वो तनकीद कर ही रही है, लेकिन हुकूमत अपनी इन पॉलिसियों का ये जवाब दे रही है कि हम ये पॉलिसियाँ इतनी सख्त या मुश्किल इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हम नून लीग और पीपल्स पार्टी की तबाह की हुई मईशत को अंडू करना चाह रहे हैं या हम उसको ठीक करना चाह रहे हैं। तो ये अगर हम इस लॉजिक को बाय भी कर लें या इस दलील को बाय भी कर लें हुकूमत की, तो ये फिर 2 साल तो इसी तरह गुजर गए, अब 3 साल में ये उनकी मचाई हुई तबाही को अंडू करेंगे या अपनी मचाई हुई तबाही को अंडू करेंगे? देखिए आमिर साहब, मैं ज़ाती तजुर्बे से आपको कुछ बताना चाहता हूँ। कोई भी चीज़ हासिल करने के लिए हुकूमत के लिए 2 चीज़ें ज़रूरी होती हैं, एक हुकूमत की नीयत और एक काबिलियत। मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की नीयत 2 साल पहले भी ज़रूरत थी और अभी भी वो चाहते हैं, जो बातें आप उनकी सुनते हैं वो दिल से चाहते हैं कि ये काम कर सके। यहाँ पे मैं नहीं समझता हूँ कि नीयत की कमी है, यहाँ पे काबिलियत की कमी और काबिलियत का फुकदान बड़े वादे है। अगर वज़ीर आज़म साहब कहते थे कि 1 करोड़ नौकरियाँ देना चाहते हैं, 50 लाख घर बनाना चाहते हैं, मैं ज़ाती तजुर्बे से आपको बता सकता हूँ कि मेरे नज़दीक नीयत उस वक्त भी थी और नीयत आज भी है, लेकिन नीयत के साथ साथ सिर्फ नीयत के ऊपर काम नहीं चलता, आपको काबिलियत भी चाहिए होती है। यहाँ पे काबिलियत का एक संगीन, एक शदीद किस्म का फुकदान है, जिसकी वजह से जो रिजल्ट्स हैं वो सामने नहीं आ रहे हैं। दूसरा हिस्सा आपके सवाल का मैं भूल गया आमिर साहब। मेरा ये सवाल था आपसे कि ये जो 3 साल बाकी इनके पास हैं, ये अब जो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने तबाही मचाई थी या मईशत के साथ जो बुरा सलूक किया था, ये उसको ठीक करेंगे या जो ये तबाही में इजाफा कर चुके हैं या उस अपनी मचाई हुई तबाही को ठीक करेंगे? देखिए 40% टाइम तकरीबन MPTI का जो मैंडेटेड टाइम था वो गया और वो 2019 गुजर गया, जिसमें कहते रहे कि PMLN की जो दी हुई तबाही है, जो उनके दिए हुए कर्जा जात हैं, उनकी वजह से हमारा ये सब मामला खराब हो गया। अब 2020 का कोरोना का बहाना लिया जा रहा है। देखिए 22 या 23 महीने गुजरने के बाद वोटर ये चीज सुनने को तैयार नहीं कि हमारी हुकूमत फेल हो रही है, PMLN ये कर गई थी क्योंकि पीपल्स पार्टी ने इतना कर्जा ले लिया था। अब आप अपनी परफॉर्मेंस, अब आपने अपनी कारकर्दगी बतानी है। अब ये जो पॉलिसी है वो बजट में नजर आनी चाहिए कि आप क्या करने चले हैं। बिल्कुल सही है, यानी अब मजीद वक्त, इतना वक्त तो आप माजी की हुकूमतों के ऊपर नज़ला गिरा के गुजार सकते थे, लेकिन अब 5 साल तो इसलिए नहीं दिए गए कि आप माजी की हुकूमतों को कोई बुरा भला कहते रहें। आपको इसलिए वक्त दिया गया था या मुंतखब किया गया था कि आप उनके जो कुछ उन्होंने इस मुल्क के साथ गलत किया आप उसको ठीक करेंगे। इसलिए नहीं आपको मुंतखब किया गया था कि आप 5 साल तक कौम को सुबह शाम यही बताते रहें कि वो बहुत गंदे थे। भाई मान लिया वो बहुत गंदे थे, अब आपने उस गंदगी को साफ करना था, वो कैसे होगी? एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हुकूमत के बजट और हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों पर बात हो रही है। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, अब दुनिया के जितने तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जिनको हम आइडियलाइज़ करते हैं, जिनकी इकॉनमी दुनिया की इकॉनमी को ड्राइव करती है, लीड करती है, उनमें हम देखते हैं कि वहाँ पे अब ह्यूमन रिसोर्स का इंटरेक्शन कम किया जा रहा है। सरकारी महकमों के अंदर गैजेटरी का इस्तेमाल किया जा रहा है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, इकॉनमी को डिजिटलाइज़ किया इदारों को, सरकारी इदारों को, महकमों को डिजिटलाइज़ किया जा रहा है, ई गवर्नेंस को मुतारिफ करवाया जा रहा है, स्मार्ट प्रोसीजर्स बनाए जा रहे हैं।
ہمارے یہاں ابھی بھی اتنے بڑے بڑے دیو ہیکل سرکاری محکمے ہیں، جیسے پاکستان ریلویز 76,000 ملازم ہے اس کے اندر، تو وہ محکمہ اپنے ملازموں کو سنبھالے گا یا ریلوے کو سنبھالے گا؟ اسی طرح سے پاکستان سٹیل ملز ایک زمانے میں 25,000 سے زائد ملازم تھے. تو یہ جو بڑے بڑے سرکاری ادارے ہیں ان کے اندر ابھی تک ہم ای گورننس نہیں لا سکے، پیپر لیس انوائرمنٹ نہیں لا سکے، ڈیجیٹلائز نہیں کر سکے وہاں کے آپریشنز کو. یہ کتنا بڑا خرچہ ہے حکومت کے اوپر اگر حکومت اس کو سمارٹ اور ای گورننس پر شفٹ کر دے اداروں کو؟ دیکھیے میں آپ کو اگر اجازت دیں تو جو بات ہوئی ہے اس میں ایک جملہ صرف بتا دوں اس سے پہلے. پہلی بات یہ ہے کہ جو یہ کہنا کہ جی ہم نے پچھلا گند صاف کیا ہے، میں ریکارڈ پر یہ بتا رہا ہوں کہ کورونا سے پہلے جو ان کو معیشت ورثے میں ملی تھی اس میں 9 اہم اشاریے ڈیٹوریٹ ہوئے. یعنی ہدف حاصل ہونا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو نہیں ہوئے، لیکن جو ان کو ورثے میں ملی تھی اس سے خراب کر دیے 9 اشاریے. 3 البتہ بہتر ہوئے، مگر وہ جو 3 بہتر ہوئے ہیں بنیادی طور پر آپ نے امپورٹس کم کی ہیں، جس میں مشینری بھی امپورٹ کم کی ہے، جس کی وجہ سے معیشت تباہ ہو گئی. تو یہ کہنا غلط ہے کہ انہوں نے پرانا گند صاف کیا ہے. انہوں نے اس معیشت کو مزید خراب کیا ہے. اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار اور منسٹری آف کے اعداد و شمار، ایک بات بالکل واضح ہے، اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. دوسرے جو نیت کا بات ہے تو لغاری صاحب نے جو بات کی ہے ذرا اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اب میں وہ جب یہ کہتے ہیں کہ کیبنٹ میں ایسے لوگ موجود ہیں جس کا ماضی داغدار ہے، تو پھر وہ کون لے کر آیا ہے؟ پھر نیت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. دیکھیے نیت تو یہ ہے کہ مجھے اقتدار قرار رکھنا ہے، اور جو لوگ ہیں جن پہ مقدمات ہیں سپریم کورٹ میں وہ بھی کیبنٹ میں بیٹھے ہیں، جنہوں نے قرضے معاف کرائے وہ بھی بیٹھے ہیں، جنہوں نے غلط کاریاں کی ہیں وہ بھی بیٹھے ہیں. تو وہ تو اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے طاقتور طبقوں کے دباؤ میں پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں، معیشت میں بہتری کے لیے نہیں بنائی جا رہی. یہ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں. اب میں آپ کے سوال کی طرف آ جاتا ہوں. دیکھیے ہر چیز کو ڈیل کرنا تھا. اگر جب انہوں نے کہا تھا کہ میں 100 روز کے اندر عدل پر مبنی ٹیکس کی پالیسی لاؤں گا، اس کا مطلب یہ تھا کہ ہر قسم کی آمدنی پہ آپ ٹیکس لگائیں گے، معیشت کو دستاویزی بنائیں گے. اب میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ 5 سال تک نہیں کریں گے کیونکہ کیبنٹ ہی تیار نہیں ہے. اب جو پی ایس سیز کا مسئلہ ہے اس کو الگ الگ دیکھنا پڑے گا. دیکھیے پاکستان اسٹیل کو کوئی منافع میں نہیں لا سکے گا، نجکاری کرنا تباہ کن ہوگا. آپ رشیا سے بات کریں یا چائنا سے بات کریں، ان کو مینجمنٹ کانٹریکٹ پہ دے دیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ان کی ملکیت دے دیں، آپ ان کو کہہ جی وہ تیار بھی ہیں بلکہ وہ مزید سرمایہ کاری بھی کرنے والے ہیں، تو آپ اس کو تو مینجمنٹ کانٹریکٹ پہ دیجئے، ورنہ ہمارے بس کی یہ نہیں ہے. اب آپ نے ای گورننس کی بات کی، ارے بھائی پہلے گڈ گورننس تو آ جائے، بس بیڈ گورننس بدترین ہے. اگر پی آئی اے کو آپ جی فرمائیے. جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ پہلے گڈ گورننس تو آ جائے پھر ای آئے گی. ہاں تو وہ تو بات کی بات ہے نا. نارمل گورننس جو ہوتی ہے وہ تو آپ لے آئیے، چونکہ جیسے ابھی فاروق سلیم صاحب نے بتایا وہ تو آپ کے لاسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور جو جعلی گیری کے کیسز ہیں آپ پی آئی اے سے ان کو بھی نہیں نکالنا چاہتے. تو اس طریقے سے نہیں ہوتا. ہر کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ کس کو منافع میں لانا ہے. اب پی آئی اے کو تو آپ فی الحال اگر یہ سمجھتے ہیں اگلے چند مہینے میں کوئی بہتری آئے گی، نہیں آئے گی، کیونکہ ایویشن دنیا بھر میں تباہ ہو گئی ہے نا، ابھی ٹریولنگ نہیں ہے. تو اب جہاں پر چیز بہتری لانی ہے وہاں آپ لانے کی کوشش کریں. تو میرا جو پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیزیں ڈیٹوریٹ ہوں گی آنے والے برسوں میں. جیسے میں نے کہا کہ 5 سال میں ان کا اوسط گروتھ ریٹ اس سے کم رہے گا جو ان کو ورثے میں ملا تھا. اس کو کوئی بالکل واضح نظر آ رہا ہے، الا یہ کہ پالیسی تبدیل کریں. اس کی میں وجہ آپ کو بتا دوں بنیادی طور. دیکھیے بجٹ کی بھی تو ہم بات کر رہے ہیں، جو ان کا ٹیکس ریونیوز کا ہدف ہے ایف بی آر کا، سب کو پتہ ہے وہ حاصل نہیں ہوگا. مگر میں 1 سیکنڈ کے لیے کہتا ہوں وہ حاصل ہو گیا 1 سیکنڈ کے لیے. اس میں سے آپ نے صوبوں کو دے دیے 2873. آپ کے پاس بچتے ہیں 2100 ارب روپیہ. 2100 ارب روپیہ. دفاع اور سود میں ہے 4100. 2000 کا شارٹ فال تو آپ کو یہی ہے، جبکہ یہ ہدف حاصل ہونے والے نہیں ہیں. تعلیم اور صحت میں آپ نے 1600 ارب روپے آلریڈی کم مختص کیے ہوئے ہیں، جس کی ضرورت ہے کہ وہ کریں. تو اس بجٹ سے اگر جی اب جی فرمائیں، آپ کی آواز آ رہی ہے سر. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس بجٹ سے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کوئی بہتری آ جائے گی تو ذرا ان اعداد و شمار پہ تو غور کر لیں. میں آپ کو ریکارڈ پہ بتا رہا ہوں 2.1% کا شرح نمو کا ہدف حاصل نہیں ہوگا. اور اگر یہ حاصل ہو جائے گا تو اس سے پھر بھی غربت بڑھے گی، بے روزگاری بڑھے گی. یہ ہدف حاصل نہیں ہوگا. ٹیکس ریونیوز کا ہدف حاصل نہیں ہوگا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. منی بجٹ آئے گا اور یہ اس کو ریڈیوس کریں گے آئی ایم ایف کے ساتھ مل کے. بجٹ خسارہ ان کو ملا تھا 6.6%. اب یہ 9.5-10% پہ چلا گیا، گروتھ گر گئی. تو پھر یہ اگر بجٹ خسارہ اتنا ہوتا ہے تو پھر قرضے آپ کتنے لیں گے، وہ کہاں تک جائے گا. تو میں صرف یہ کر رہا تھا کہ اس بجٹ سے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کی معیشت میں مزید خرابیاں نہیں آئیں گی
تو وہ بہت بڑی غلطی اس لیے کر رہا ہے کہ ہماری ریمیٹنسز گرنے والی ہیں، ہماری برآمدات گرنے والی ہیں کورونا کی وجہ سے۔ صرف جو ہمیں فائدہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے آپ کا تیل کی قیمتوں کی امپورٹس کم ہوگی، مگر یہ ہم بھول رہے ہیں کہ اکتوبر میں فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس دانت تیز کرنے چلا ہے، وہ ہمیں پکڑے، اور آئی ایم ایف جو ہمدردانہ رویہ رکھ رہا ہے نیو گریڈ پیپ کے تحت، امریکہ نے اس وقت ہمدردانہ رکھا ہے، اکتوبر تک یہ دیکھیں گے بھارت امریکہ گٹھ جوڑ اور یہ ایف اے ٹی ایف اور آئی ایم ایف یہ سب پاکستان کے گرد گھیرا تنگ کریں گے۔ ابھی تو وہ آپ کو مراد دے رہے ہیں چونکہ ساری دنیا کورونا کی بات کر رہی ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑا مسئلہ آنے والا ہے، ہمارا کرائسس آنے والا ہے، اور یہ منی بجٹ لانے والے ہیں۔ تو یہ نیو گریڈ پیپ کے تحت جو خطرات ہیں، دیکھیے یو اے ای کا مجھے پتا ہے کہ جہاں سے آپ کی ریمیٹنسز آتی ہیں، تو ابھی پچھلے 15 دن پہلے ایف اے ٹی ایف نے کہا ہے کہ ہم نے ان کو انڈر آبزرویشن رکھ لیا ہے منی لانڈرنگ میں، تو وہاں سے ریمیٹنسز تو ویسے ہی افیکٹ ہونے والی ہیں۔ آپ کی جو ریمیٹنسز ہیں وہ آپ ملکی سرمایہ کاری کے بجائے یہ جو دعوے کر رہے ہیں کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو گیا، اس میں اتنا خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے 21 ارب ڈالر سالانہ اس کو آپ نے ڈالر تجارتی خسارے کو خود کرنے کی۔ صحیح جناب علی بالکل ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، جو میں نے سوال شاہد حسن صدیقی صاحب سے بھی کیا، اتنی بڑی حکومتی مشینری ہے، اتنا زیادہ ہیومن ریسورس ہے جس کی وجہ سے آپ کا جو ورک فلو ہے وہ سلو ہوتا ہے، کرپشن بڑھتی ہے، پرفارمنس پہ فرق پڑتا ہے، تو جو گورنمنٹ کا ہیومن ریسورس ہے اس کو شرنک نہیں کرنے کی ضرورت۔ بہت سارے ایسے محکمے ہیں جن کی ضرورت نہیں، جیسے منسٹری آف انفارمیشن، یہ دنیا کے کئی ملکوں میں ہے ہی نہیں ہے، منسٹر آف انفارمیشن بھی نہیں ہوتا۔ اچھا، یہاں منسٹری آف انفارمیشن علیحدہ ہے، اس کے نیچے کئی ادارے علیحدہ ہیں، پھر پرائم منسٹر کا ذاتی ترجمان ایک علیحدہ ہوتا ہے، تو یہ ایک سپوکس مین ہوتا ہے حکومت کا یا پرائم منسٹر کا۔ اسی طرح سے صدر کا عہدہ جو ہے یہ رسمی ہے، لیکن اس کے لیے اس دفعہ 99 کروڑ 20 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں، اس کو بھی کم ہوسٹ کیا جا سکتا ہے یا ہونا چاہیے۔ پھر جو ہمارے پاس گورنرز ہیں یہ بھی رسمی ہیں، دنیا کے کئی ملک ہیں جہاں پہ ایک چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، دو لوگ اوپر، ایک گورنر اور ایک نیچے چیف منسٹر نہیں ہوتا، تو گورنر جو ہے اس کے اوپر بھی بہت پیسہ خرچ ہوتا ہے اس کے پورے سیکریٹریٹ کو چلانے کے لیے۔ تو اب ضرورت نہیں ہے کہ اس سارا ری ویمپ ہونا چاہیے، حکومت کے اخراجات نان ڈیولپمنٹل کم کیے جائیں اس طرح کے۔ امیر صاحب، آپ دیکھیے کہ ایک تفریق رکھ لیں اخراجات میں اور خساروں میں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اخراجات آپ نے کوئی 90 کروڑ کوئی 92 کروڑ یہ برداشت کر سکتا ہے ملک، یہاں پہ پرابلم خساروں کا ہے۔ دیکھیے اس وقت پبلک سیکٹر انٹرپرائزز جو ہیں، جس میں پی آئی اے ہے، جس میں پاکستان ریلویز ہے، جس میں پاکستان سٹیل ہے، ان سب کو ملا کے کوئی 197 اداروں میں 4,25,000 لوگ کام کرتے ہیں۔ غریب ملک ہے، لوگوں کی نوکری رہنے دیں، ان کو آپ گھر بٹھا دیں، ہر ایک کو 30-35 ہزار روپیہ گھر بھجوا دیں، تو پھر سالانہ جا کے بنتا ہے 150 ارب، اور یہاں پہ ہم نقصان کرتے ہیں 1,000 ارب کا۔ تو خرچوں میں، اخراجات میں اور خساروں میں اخراجات کرنے دیں۔ اچھا، یہ 1,000 ارب کون سا بتا رہے ہیں آپ سے؟ یہ جو آپ 1,000 ارب کا خسارہ بتا رہے ہیں، کس جگہ پہ ہو رہا ہے نقصان؟ یہ آپ اگر آج بجٹ کھول کے دیکھیں تو اس میں تقریباً 900 ارب روپے کی گرانٹس دی گئی ہیں جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کو دی گئی ہیں، کوئی 200 ارب روپے کی سبسڈیز دی گئی ہیں جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کو دی گئی ہیں، کوئی 700-800 ارب روپے کے وہ اضافی قرضہ جات لے رہے ہیں۔ تو جو 1,000 ارب روپے کا ٹیکہ جو ہم پھینک دیتے ہیں ہماری خزانے سے نکال کے آپ کے اور میرے ٹیکس منی سے، پاکستان سٹیل میں، پی آئی اے میں، ان میں سے اخراجات اور خساروں کو الگ کر دیجئے۔ اخراجات میں کہتا ہوں کہ جن لوگوں کو تنخواہ دی جا رہی ہے، اگر وزیر اعظم صاحب کے گھر کے سیکریٹریٹ میں لوگ کام کرتے ہیں، ان کو تنخواہ مل رہی ہے، ان کو رہنے دیجئے، ان کی نوکری لگی رہنے دیجئے۔ میں خساروں کے اوپر اولین ترجیح دے رہا ہوں۔ جو خسارے کرتے ہیں یہ ادارے، 1,000 ارب کا آپ نے خسارہ کر دیا پبلک سیکٹر انٹرپرائز، 1,000 ارب کا آپ خسارہ کر دیتے ہیں سالانہ صرف بجلی کے شعبے میں۔ بجلی کے شعبے میں جو لوگوں کی نوکریاں لگی ہوئی ہیں لگی رہنے دیں، نوکری پرائیویٹ سیکٹر میں مل نہیں رہی تو یہاں نوکریاں لگی رہنے دیں۔ ان خرچوں کا ہمیں کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم صاحب، پریزیڈنٹ صاحب، گورنر صاحب، ان کے محلات، ان کے گورنر ہاؤس کتنا کھا لیں گے؟ 1 ارب، 2 ارب، 4 ارب، یہاں پہ میں ہزاروں ارب کی۔ آپ پہلے خساروں پہ فوکس کریں،
اخراجات بعد میں دیکھے جائے گی. ابھی آپ بجلی کے 2 ارب ڈالر کی گیس چوری ہو رہی ہے اس ملک کے اندر. ہم 2-2.5 ارب ڈالر LNG کی مد میں قطر کو پکڑا دیتے ہیں سالانہ. آپ اپنے ملک میں چوری ختم کر لیجئے, وہ 2-2.5 ارب ڈالر آپ کو قطر کو نہیں دینا پڑے گا. بالکل صحیح. یہ بڑا عام پرسپیکٹو ڈاکٹر صاحب نے آپ کے سامنے رکھا کہ ایک سوچ ہے یعنی اخراجات کو کم کیا جائے, اور ایک سکول آف تھاٹ ہے جو یہ سمجھتا ہوگا کہ جو خسارے ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے. ڈاکٹر صاحب اس پر اپنا پرسپیکٹو دے رہے تھے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جو زراعت کا سیکٹر ہے اس کو بھی اس دفعہ پھر نیگلیکٹ کیا گیا ہے بجٹ میں, اور ماضی کی حکومتیں بھی زراعت, ڈیری, لائف سٹاک, جتنی بائی پروڈکٹس ہیں ہماری ایگریرین اکانومی کی, ایگریرین سوسائٹی کی, ان کو ہمیشہ نظر انداز کیا گیا ہے. ان میں کتنا پوٹینشل ہے اور اس دفعہ پھر نظر انداز کیا گیا ہے. بریک کے بعد ذرا لغاری صاحب سے بات کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. لغاری صاحب, پاکستان کی آدھی سے زیادہ آبادی بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر زرعی معیشت سے, ڈیری سے, لائف سٹاک سے یا جو باقی بائی پروڈکٹس ہیں ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, لیکن اس بجٹ میں اس کو ایک بار پھر نظر انداز کر دیا گیا ہے. اور اتنا پوٹینشل ہے جو پاکستان کے اندر, یعنی بغیر کسی سائنٹیفک ریسرچ کے, بغیر کسی اسٹیٹ کوآپریشن یا فیسیلیٹیشن کے, پاکستان اس کے باوجود گندم کی پیداوار میں, گنے کی پیداوار میں, بہت سارے پھلوں کی پیداوار میں جیسے آم ہے, کچھ اور, تو دنیا کے 10 بڑے ملکوں میں شامل ہے. اسی طرح سے دودھ کی پیداوار میں, گوشت کی پیداوار میں دنیا کے 10 بڑے ملکوں میں ہے. اگر ریاست اس کی سرپرستی کرے اور یہ جو اس قسم کے بجٹ گوشوارے ہیں ان کے اندر اس کو توجہ دے, تو کتنا پاکستان آگے جا سکتا ہے اس میں؟ امیر عباس صاحب, میں صرف 20 سیکنڈ لوں گا. ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب نے ایک بات کی تھی کہ پاکستان اسٹیل مل کو بند کرنے کی بجائے یا اس کو پرائیویٹائز کرنے کی بجائے روس اور چین سے بات کی. صرف میں اپنا واقعہ ایک مختصراً بتانا چاہتا ہوں کہ روس کے ایک سینئر ڈپلومیٹس نے مجھے بتایا تھا اور میرے ساتھ اس کی گفتگو ہوئی تھی. اس نے کہا تھا کہ رشیا اس کی پروڈکٹیو کیپیسٹی کو دگنا کرنے کو تیار ہے اور اس کے لاسز کو 0 پر لے جانے کو تیار ہے. آپ کی گورنمنٹ ہمارے ساتھ بات تو کرے. اور یہ نواز شریف صاحب کے دور کی بات ہے, ایک ڈپلومیٹ نے کہا تھا. بس میں اتنی سی بات بتانا چاہتا ہوں کہ پوٹینشل بھی موجود ہے اور چیزیں بھی موجود ہیں. اب آتے ہیں زراعت کی طرف. آپ دنیا کا غالباً 4تھا بڑا پروڈیوسر ہیں ملک کا. ملک کی بائی پروڈکٹس آپ کے پاس جو آتی ہیں وہ تو آتی ہیں ہالینڈ, وہ تو آتی ہیں اپنا سویڈن سے, یا آپ کے پاس آتی ہیں ناروے سے, اور بائی پروڈکٹس آپ کے پاس دوسرے ملک سے. اور مجھے خطرہ اور لگ رہا ہے, آپ کے پاس آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کے پاس جو پانی ہے, جو آپ کا اپنا ریسورس ہے, یہ جب آپ کو ملٹی نیشنل کمپنی بیچ رہی ہوتی ہے تو وہ آپ کے پانی کو کتنے میں بیچ رہی ہوتی ہے, اور وہ آپ ہی کو بیچ رہی ہوتی ہے. مجھے ایک اور بات کا خدشہ ہے کہ جس طرح سے بحرین کے آبی وسائل کو خرید لیا گیا تھا ملٹی نیشنل کمپنیوں کی طرف سے, آپ کی یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے, آپ کی جو رولنگ ایلیٹ ہے, یا آپ کی یہ جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے, اللہ نہ کرے کہ وہ ہمارے ان ریسورسز کو جو بہت کم رہ گئے, کیونکہ ایوب خان نے تباہی کی تھی, جو وہ سنتاس معاہدے کے تحت 3 دریا بیچ دیے تھے. کوئی اپنے دریا بھی بیچتا ہے, ایسا نہ ہو کہ یہ دریا بھی کسی نجی شعبے میں دی جائیں. آپ معلوم ہو کہ جناب انڈس, خدا نہ کرے, اللہ نہ کرے کہ یہ آپ کے آبی وسائل جو ہیں ان کا سودا ہو جائے. ہمیں بہت زیادہ خدشات ہیں. یہ پاکستان کے لیے نہیں کرتے ہیں, اصل مسئلہ یہ ہے پاکستان کے ماسز کے لیے نہیں کرتے ہیں. ان کا ایک انٹرسٹ ہوتا ہے, بہت پٹی ہوتا ہے, بہت چھوٹا ہوتا ہے, بہت نیرو مائنڈیڈنس ہوتی ہے ان کے اندر, اور اس کے ساتھ سوچتے ہیں, اور بہت ہی تنگ نظری کے ساتھ سوچتے ہیں کہ اس سے ہمیں یہ فائدہ ہو جائے گا, چلیں اس فائدے کو اٹھانے کے لیے یہ کاروبار کر لیتے ہیں. ہماری زراعت کا اتنا بڑا پوٹینشل ہے, اب سے نہیں ہے, صدیوں سے ہے. پچھلے 1000 سال کی معلوم تاریخ میں پوری دنیا کی غذائی اجناس ہمارے اس انڈس بیسن سے ہوتی تھی, اور یہی تھے دریا جو بیاس اور گھاگرا اور سرسوتی سے شروع ہو کر یہاں پر جو ہے اپنا ستلج اور جہلم, راوی اور چناب اور جہلم اور انڈس,
ये दरिया थे। और यही कहा था चंद्रगुप्त मौर्य ने उसको अलेक्जेंडर को कि भाई अगर तू हमसे दौलत का मुकाबला करना है तो आ जा, हम तेरे साथ दौलत का मुकाबला करेंगे। अगर तू अब्बासीन चोरी करने आया तो तेरे साथ लड़ाई होगी और तेरे साथ हम जंग करेंगे और मरने मारने तक जंग करेंगे, हम अब्बासीन चोरी नहीं होंगे। वो अब्बासीन तो चंद्रगुप्त मौर्य भी नहीं दे रहा था और आपने उठाकर 3 दरिया बेच दिए थे। बहरहाल हमारा अब भी ज़राअत का बहुत बड़ा पोटेंशियल है। इस हुकूमत ने या किसी और हुकूमत ने इस बारे में कंसीडर ही नहीं किया है सिरे से कि इस बारे में कुछ सोचा जाए। कभी कभी जरदारी साहब इसके बारे में अपना ख्याल भी जाहिर करते थे और बताते भी थे कि चीन के साथ हमारे इस तरह की बातचीत हुई है और हम इस तरह चीज़ें करना चाहते हैं, लेकिन अब वो बातें पुरानी हो गई हैं। अब उनकी हमें नहीं मालूम है कि क्या उनकी वो रह गई है, लेकिन हमारी हुकूमतों की तरजीह में ज़राअत है ही नहीं। सिद्दीकी साहब, आप भी कई दफ़ा मेरे प्रोग्राम में पहले भी इस एग्रीकल्चर इकॉनमी के ऊपर बात करते रहे हैं। तो ये प्राइम मिनिस्टर जब से आए इमरान खान साहब, ये हमें बताते हैं कि जी ऑस्ट्रेलिया की गाय इतना दूध देती है, अमेरिका की गाय इतना दूध देती है, और भाई आपकी गाय का दूध कब बढ़ेगा, उसके ऊपर आप क्या कर रहे हैं? कुछ टास्क फोर्सेस बनाई थी इन्होंने डेयरी के हवाले से, लाइफ स्टॉक के हवाले से, लेकिन वो जहांगीर तरीन साहब को बिठा दिया उन टास्क फोर्सेस पे। जहांगीर तरीन भी गायब हो गया, टास्क फोर्सेस भी गायब हो गई। तो ये जो इतना बड़ा सेक्टर है, इसको क्यों नज़रअंदाज कर रही है हुकूमत? देखिए, ये मैं कहूँगा कि जिनको हम कार्टेल कहते हैं या उर्दू में उसको आप माफिया भी कह लें, वो जो माफियाज हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर में, बहुत सारे प्रॉपर्टी में, शुगर में, सीमेंट में, ऑयल में और बहुत सी जगह वो पॉलिसियाँ बना रहे हैं। तो मैंने एक जुमला कहा था कि हमारी पॉलिसियाँ ताकतवर तबकों के दबाव पे बनाई जा रही हैं। अब देखिए, एग्रीकल्चर पर चूँकि मैंने रिसर्च की है और आपको शायद पता हो कि पहला गोल्ड मेडल मेरे पास है 1960 में एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक का। मेरी रिसर्च के 5 गुना इजाफा हो सकता है एग्रीकल्चर में, जिसमें लाइव स्टॉक भी शामिल है और हलाल गोश्त भी शामिल है। इससे 12 करोड़ आदमियों की आमदनी में कई गुना इजाफा होगा अगर इस तरफ जो है वो तरजीह दी जाए। लेकिन उनकी कोई लॉबी जो है वो तो फ्यूडल्स की है, वो कुछ उनके असाइल अलग हैं। ये जो छोटा किसान है उसके लिए तो कोई रोने वाला नहीं है, उसकी कोई वॉइस नहीं है। हालांकि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कम होगा, 5 गुना इजाफे की मैं गारंटी कर सकता हूँ। अच्छा। अगर हम तरफ तवज्जो करें तो 12 करोड़ आदमियों की जिंदगी में इनकलाब आएगा। लेकिन जो ताकतवर तबके हैं वो रेजिस्ट कर रहे हैं, करते रहेंगे। मगर लगारी साहब ने जिस चीज़ की तरफ इशारा किया, मैं एक जुमला आपको बता दूं। देखिए, न्यू ग्रेड गेम के तहत पाकिस्तान के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। हम सरमायाकारी बैरूनी जो लाते हैं वो लाते हैं कंजम्पशन में। आप WTO के अंदर गोश्त का टुकड़ा रख दिए, ये कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। इन्वेस्टमेंट वो होता है जिसमें आपकी बरामदात बढ़े या इंपोर्ट्स कम हो, वो तो यहाँ बहुत ही कम आता है। तो अपनी पॉलिसियों को जरा सा नजरसानी। सिद्दीकी साहब, सॉरी फॉर इंटरप्शन। देखिए, आप जैसे लगारी साहब ने भी कहा कि चौथा बड़ा मुल्क है दूध की पैदावार में, गोश्त की पैदावार में, दुनिया के 10 बड़े मुल्कों में पाकिस्तान, लेकिन इसके बावजूद हलाल गोश्त की एक्सपोर्ट में पाकिस्तान स्टैंड्स नोवेयर इन द वर्ल्ड। हलाल गोश्त की एक्सपोर्ट में नॉन मुस्लिम वर्ल्ड, यानी जिसमें इंडिया है, जिसमें ब्राज़ील है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, ये मुल्क आ गए हैं। तो हम और कुछ नहीं कर सकते थे एग्रेरियन इकोनॉमी में? कम से कम हलाल गोश्त की एक्सपोर्ट तो बढ़ा सकते थे। तो मैंने आपकी खिदमत में वही अर्ज किया था कि वो जो कार्टेल्स हैं ना, आपकी सारी पॉलिसियाँ वो बना रहे हैं, पॉलिसियाँ बनाई जा रही हैं उनके दबाव पर। मईशत की बेहतरी के लिए पॉलिसियाँ नहीं है, मैं दोबारा रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ, ताकतवर तबकों के दबाव पर पॉलिसियाँ बनती हैं माशी, ताकि उनकी मदद से इख्तिदार में रहा जा सके। आप इसको अगर नहीं बदलेंगे तो जितने भी हकायक आप बताते रहे, लगारी साहब बताते रहे, डॉक्टर फरूक बताते रहे, सबको सब पता है कि हुकूमत वो भी पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं उनको जाहिल नहीं कहता, वो उनके मुफादात अलग अलग हैं सबके। कोई IMF को रिप्रेजेंट कर रहा है, कोई वर्ल्ड बैंक को कर रहा है, कोई इंडस्ट्री। मैं लास्ट कमेंट जरा डॉक्टर फरूक सलीम साहब से। डॉक्टर साहब, हुकूमत की माशी पॉलिसियों के लिए नेक तमन्नाओं के साथ आप क्या कहना चाहेंगे आखिर में? देखिए, 3 बड़े खसारे अगर हुकूमत दूर नहीं करती तो वी आर गोइंग नोवेयर। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के खसारे दूर कर दिए जाएं। आप सोचिए कि ये इतना अमीर मुल्क है कि हम 1000 अरब रुपया सालाना पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज में फेंक देते हैं। हम इतने अमीर मुल्क के बाशिंदे हैं, शहरी, कि हम 1000 अरब रुपया बिजली के सेक्टर में फेंक देते हैं। हम इतने अमीर मुल्क के शहरी हैं कि हम $2 अरब की सालाना गैस चोरी करने देते हैं। सिर्फ इन 3 चीज़ों के ऊपर, सेक्टर के ऊपर किया जाए साफ नीयत के साथ, काबिलियत के साथ, तो हम मुल्क की सिमत बदल सकते हैं। गुर्बत पाकिस्तान के अंदर
نہیں ہونی چاہیے. غربت نتیجہ ہے ہماری غریب اکنامک پالیسیز کی وجہ سے. رائٹ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, صدیقی صاحب اور نذیر لغاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تقریباً 40% حصہ اس حکومت کا گزر چکا ہے, یعنی وقت 40% وقت اس حکومت کا گزر چکا ہے, 60% وقت اس حکومت کے پاس ہے, اور ابھی تک باقی سارے فرنٹ ایک طرف رکھتے ہیں. صرف چونکہ آج ہم معیشت پہ بات کر رہے ہیں پوسٹ بجٹ سینیریو میں, تو معیشت کے فرنٹ کے اوپر ابھی تک ان 2 سالوں میں حکومت کوئی ایسا معرکۃ الآراء کام نہیں کر سکی جس کے اوپر جس کام کی وجہ سے حکومت کے لیے لوگ تالیاں بجائیں. یہ عمران خان صاحب کے لیے لمحہ فکریہ ہے. وقت بہت تیزی سے ریت کی طرح مٹھی سے سرک رہا ہے. 3 سال ان کے پاس باقی ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.